खरीद ली तलवारें हमने और रख ली रक्स के लिए, बेटियां लुटती रही हम तमाशा देखते रहे। मेरी बच्ची आई थी, क्या ट्यूशन गई हुई थी, ट्यूशन गई थी तो कह रही थी बाबा मुझे आइए ना वापस, बाबा मुझे पैसे दो। मैंने कहा क्या करना है बेटा? कि नहीं बाबा मैंने चीज़ लेके आनी है। झंडे चौक पे इन तीनों को सजाए मौत दी जाए और सुबह फजर से लेके शाम इशा की नमाज तक ये यहाँ पे लटके रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि मैं काजी अरबाब अहमद, जो कि हर मसाइल पे हम ना सर फहरिस्त होते हैं, आज मैं पहली बार ये माइक पकड़ के सिर्फ यहाँ पे आया। वो इसलिए कि जैसा कि आप सबको मालूम है कि 2 दिन पहले एक दर्दनाक, हैरत अंगेज, एक दिल दहला देने वाला वाक़या झंडा चीची रावलपिंडी में वाक़या आता है, जो कि एक मासूम बिनते हवा ज़ैनब, एक और ज़ैनब को सरेराह, क्या है उसका कसूर? वो कहती है अब्बा मैं तो चीज़ लेने गई थी, मैं चीज़ लेने गई थी, मगर उन दरिंदों ने मुझे, उन सफाक कातिलों ने मुझे पकड़ा और मुझे वो अंदर जाकर उन्होंने उसके साथ इज्तिमाई ज़्यादती की। क्या कसूर था उसका? कसूर उसका ये था कि वो चीज़ लेने गई थी, सिर्फ एक टॉफ़ी के पीछे वो अपनी जान गंवा बैठी। आखिर ये मामलात रोज़ बरोज़ इसीलिए होते हैं कि हम लबों पर मोहर लगा के हम लोग कमीने बन चुके हैं। सैकड़ों बिनते हवा रोज़ इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनती हैं, मगर अफसोस उनको गिरफ्तार किया जाता है, उनके लिए जज कलम तोड़ता है, सजाए मौत लिखता है, लेकिन फिर ये 2 टके का जो अहकाम आला कि वो उनको चंद टकों के एवज बरी कर देता है और फिर दोबारा वो वाक़या पेश आता है। अफसोस होता है। मैं अहकाम आला से अपील करता हूँ कि खुदारा, अगर यहाँ पे तुम्हारी अपनी बेटी हो, तुम्हारी अपनी माँ हो, तुम्हारी अपनी कोई बिनते हवा हो, तो फिर क्या गुजरेगी तुम्हारी ऊपर? तुम्हें इतना, अरे तुम क्या जवाबे जुर्म दोगे रोज़े महशर, जब वो तुमको बुला लेंगे, पूछ लेंगे? अरे दजला के किनारे तुम रियासत मदीना के दावे करते हो, रियासत मदीना में तो दजला के किनारे कुत्ता भी मर जाए तो उसका हिसाब भी उमर देगा। तो यहाँ कितनी सैकड़ों बिनते हवा रोज़ बरोज़ अपनी जानें देती हैं। आखिर ये कब तक हम देखते रहेंगे? कब तक हमारी बेटियाँ लुटती रहेंगी? और दूसरा, ये मैं ये भी कहूँगा कि खरीद ली तलवारें हमने और रख ली रक्स के लिए, बेटियां लुटती रही हम तमाशा देखते रहे, हम तमाशा देखते रहे। आज ये लाचार, ये बाप उस बिनते हवा का मौजूद है हमारे साथ। मेरा दिल नहीं था कि मैं इनको सामने लेके आऊं, लेकिन नहीं, ये बाप खुद अपनी ये बाप खुद अपनी आवाज़ पहुंचाएगा और शायद तुम्हें गैरत आ जाए और तुम कुछ इस पे एक्शन ले लो कि ताकि चलो जो लुट चुकी हैं उनका हिसाब तो रोज़े महशर देगा हर एक वो बंदा जो इसमें कसूरवार है। लेकिन आगे मज़ीद हमारी इस कौम की बेटी, हमारी उम्मत मुस्लिमा की बेटी, या जो भी है, जिस मज़हब से भी है, इंसानियत के दायरे में जो भी बेटी है वो महफूज रहे। हम पूछते हैं, हम उस बच्ची के वालिद से पूछते हैं कि आज आप हमें बताएं कि बच्ची का जो ये मामला हुआ उसकी हकीकत ना क्या थी। इनके अपने बकौल हम सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। मेरी बच्ची आई थी, क्या ट्यूशन गई हुई थी, ट्यूशन गई थी तो कह रही थी बाबा मुझे आइए ना वापस, बाबा मुझे पैसे दो। मैंने कहा क्या करना है बेटा? कि नहीं बाबा मैंने चीज़ लेके आनी है। फिर 10 मिनट में देखा, 15 मिनट में देखा, नहीं आई। तो फिर क्या नाम है, मेरे दिल में कुछ होने लगा। फिर हम ढूंढते रहे, 2 घंटे 3 घंटे लगे। हम मोहल्ले में आगे पीछे सारे जा रहे थे, हमारी क्या नाम है बच्ची को सारे नहीं मिल रही। तो बस यही मेरी वज़ीर आज़म से कहा, बस इन दरिंदों को जाना सरेआम फांसी दे दें, ठीक है, सरेआम फांसी बस होनी चाहिए बस।
دکھ ہوا مجھے کہ میں ان کو سامنے لے کے آؤں، لیکن افسوس کہ مجھے یقین ہے کہ اب غیرت آ جائے گی ہمیں، اور ہم اکارڈنگ ٹو شریعہ، اکارڈنگ ٹو اسلام، جو اسلام نے سزائیں مقرر کی ہیں وہ دیں گے ان بے شرموں، ان درندوں، ان خنزیروں کو، اور آئندہ ہماری بنت ہوا محفوظ رہے گی، محفوظ رہے گی کہ جتنی بھی تنظیمیں ہیں، اتنا طلبہ تنظیمیں، اور یہ قاضی ارباب احمد آخری سانس تک، آخری دم تک، جہاں تک ان صفاق بے شرموں کو، ان قاتلوں کو سزا نہیں ہوتی، تو ہم ان کے دستے بازو ہو کر احتجاجاً ہم روڈز بلاک ہمیں کرنی پڑی، ہمیں جس حد تک جانا پڑا، انشاءاللہ وی ول گو، انشاءاللہ وی ول۔ آخر میں جو اہل محلہ ہیں ان سب سے ان کا جو مطالبہ ہے وہ پوچھیں گے، اور وہ سب اپنے اپنا جو مطالبات ہیں وہ ہمارے سامنے رکھیں گے، آپ سب کے سامنے بھی وہ سب لوگ۔ السلام علیکم، میرا یہ حکومت سے مطالبہ ہے جی کہ ان کو درندوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے، سزائے موت دی جائے، اور ان کی بیٹی کا انصاف کیا جائے کہ آئندہ کسی کی بیٹی یا کسی کے بیٹے کے ساتھ یہ زیادتی نہیں ہونی چاہیے۔ میرا چھوٹا یہ بیٹا ہے جی، بھائی بھی ہے ہمارا، انشاءاللہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ان کو سخت سے سخت سزا دلوائیں گے، سزائے موت تک لے کے جائیں گے، چاہے اس کے لیے ہمیں کسی حد تک بھی جانا پڑے۔ یہ ہم جو ہے نا اس بچے سے یہ اونلی فار ہم وعدہ یوں نہیں کر رہے ہیں، ہم حقیقت اس کو انشاءاللہ سزا موت دلوا کے دیں گے انشاءاللہ۔ ہماری تو یہ اپیل ہے عمران خان صاحب سے کہ یہ جتنی پہلے بھی ایک زینب کے ساتھ ہو چکا ہے وقوع، اب یہ آگے کتنی زینب کے ساتھ ہوگا ایسا، ٹھیک ہے، اور جتنا ہو سکتا ہے اس کے ساتھ دیکھا جائے سب کو، ٹھیک ہے، بہت بڑی زیادتی ہے، سب ماؤ بہنوں والے ہیں، ٹھیک ہے، بس میں تو یہی کہوں گا یہ تو بہت بڑا شرمناک واقعہ ہوا ہے، یہ بہت بڑا۔ جھنڈے چوک میں ان تینوں کو سزائے موت دی جائے، اور صبح فجر سے لے کے شام عشاء کی نماز تک یہ یہاں پہ لٹکے رہیں، تو سب کو عبرت حاصل ہو کہ دوبارہ کوئی بھی اتنی بچی کے ساتھ ایسا سوچے بھی نہیں۔ تو اس طرح کچھ بھی نہیں ہوتا کہ اگر آپ جیسے ابھی چل رہے ہیں، ان تینوں کو دنوں کے اندر اندر نکالا جائے بس۔ جو آپ نے بھی مطالبہ رکھا ہے، تو کیا ہم حقیقتاً یہ دیکھیں گے کہ آپ آخری دم تک اس بات پہ اپنے قائم رہیں گے، اور ان وحشی مطالبات سننے کے بعد، واقعہ دیکھنے کے بعد، میں امید نہیں بلکہ یقین کرتا ہوں کہ ریاست مدینہ کے دعوے دار ہوش کے ناخن لیں گے، اور ہماری اس بچی کا چھوٹا بھائی اور یہ اس کی دو پھول جیسی بہنیں ہیں، صرف ان کو سامنے لے کے آنا اور بولنے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پہ وہ وحشی صفاق وہ قاتل ہیں، وہاں پہ ہم لوگ بھی موجود ہیں جو کہ ان کے محافظ ہیں، ہم اپنی بہنوں کے محافظ آخری سانس تک ہیں۔